کہ यूएन में हमें परमानेंट मेंबरशिप कब मिलेगी? जरूर मिलेगी। कुछ भी जो बड़ी चीज होती ना, बिना मेहनत के कभी मिलती नहीं। भारतीय वज़ीर खारजा जयशंकर ने, आपको पता है, दो टोक अंदाज में पाकिस्तान के साथ मुज़ाकरात से इनकार कर दिए। वो हमसे मुज़ाकरात से इनकार करें और हम मरे जाएंगे, उनसे हम तिजारत करें। तो जी, ये वक्त भी आना था कि जब हमने ये बताना था आपको कि इथोपिया का 1 रुपया पाकिस्तान के 5 रुपए के बराबर हो गया है। 1 रुपी इज इक्विवेलेंट टू पाकिस्तानीज 5 रुपीज। करेंसी का ये आलम है, पाकिस्तान के 5 रुपए बनते हैं। तो ये जो स्क्रीनशॉट चल रहे हैं इस वक्त व्हाट्सएप ग्रुप्स में, उसमें बड़े ही इसके ऊपर मातम किया जा रहा है। पाकिस्तान को सनदी तौर पर दहशतगर्दों की सरपरस्ती करने वाला मुल्क करार दे दिया है। अब क्या होगा? क्या होगा? यहाँ तक कहे कि माजी को भूलकर बातचीत नहीं हो सकती। उनकी आप बॉडी लैंग्वेज देखें, उनके रवैये देखें। जली ना, तेरी भी जली। जो हमारे डिफेंस मिनिस्टर हैं, वो ना सिर्फ ये कि फाइनेंस मिनिस्ट्री का काम कर रहे हैं, जैसा मैंने आपको बताया था कि वो ये कह रहे थे कि पाकिस्तान हैज गॉन बैंकरप्ट, पाकिस्तान बैंकरप्ट हो गया, दिवालिया हो गया। होने नहीं वाला, बल्कि मैं कह रहा हूँ हो गया, इसलिए हम लोगों को रिलीफ नहीं दे सकते। तो मैंने कहा ये फाइनेंस मिनिस्ट्री का काम क्यों कर रहे हैं? पाकिस्तान के साथ सारे भी वो करते हैं, दहशतगर्दों को यहाँ पे भेजते हैं। कुलभूषण कौन था? क्या करने आया था पाकिस्तान में? अभिनंदन जो जहाज लेके गिरा था यहाँ पे, क्या करने आया था पाकिस्तान में? दहशतगर्दी किस तरह करवाते हैं इंडिया वाले रॉ के जरिए, और अब तो पूरी दुनिया में एक्सपोज होते चले जा रहे हैं। और मेरा ख्याल से वक्त करीब है कि इनको दहशतगर्द रियासत डिक्लेयर कर दिया जाएगा। तो वो साथ फॉरेन मिनिस्ट्री का काम भी करें, क्योंकि उन्होंने अफगानिस्तान और इंडिया पर कुछ बात की है, स्टेटमेंट्स दी हैं डिफेंस मिनिस्टर ने। अच्छा, अब उन्होंने अफगानिस्तान के लिए जो बात की है, वो तो मैं कहती हूँ भाई सुभान अल्लाह, इसके पर मैं क्या कहूँ। कितने कुछ इस सादगी पे कौन ना मर जाए, ऐ खुदा, है जी। अफगानिस्तान के हवाले से उन्होंने कहा है कि अफगान हुकूमत के दिन ब दिन बदलते रवैये से हमारे पास उनके लिए ऑप्शंस बहुत लिमिटेड होते जा रहे हैं। यानी अंदाजा करें कि ख्वाजा आसिफ ये कह रहे हैं कि देखिए अफगानिस्तान जो है वो उनका जो रवैया है, जिस किस्म की उन्होंने हमारे साथ कार्रवाइयाँ जारी कर रखी है, यही मतलब है ना उनका जो हमले हो रहे हैं, जो टीटीपी के उस तरफ से क्या है मसला सबसे बड़ा? क्या? मैं याद करवा देती हूँ आपको, और हमेशा याद करवाते रहेंगे हम। मसला कश्मीर। क्या बात कर रहे हैं? जब तक भारत मसला कश्मीर को हल नहीं करता, कश्मीरी हमारे बहन भाइयों पे जुल्म का सिलसिला बंद नहीं करता, वहां मनमाने कवानीन मुस्तरद करना नहीं छोड़ता, इस मौजू पे बात तब तक नहीं की जानी चाहिए। कश्मीर पर कौम का मुत्तफिक का एक ही मौकिफ है कि इसके हल के लिए, इस मसले के हल के बगैर इसका हमें हल चाहिए। थूकते हो रोज, तुम चाटते हो, फिर थूकते हो, फिर चाटते हो, फिर थूकते हो, फिर चाटते हो। यार तुम्हारी कोई इज्जत ही नहीं। दवाइयां दी थी, उसके पैसे तुमने दिए नहीं अभी तक। ट्रेड करने से बड़ा फायदा है। कश्मीरी कश्मीर में खुश हैं, इंडिया वहां से, अब आप चाहे अमेरिका भी आपके सामने, चाइना भी आपके साथ बैकएंड पे खड़ा हो जाए, तो कश्मीर में से इंडिया बाहर नहीं निकलेगा। उतना ही उनका वोट बैंक मजबूत तस्वुर किया जाता है। उनका एक टारगेट होता है कि पाकिस्तान के खिलाफ जहर उगला जाए। उनकी तकारीर आप उठा के देख, से भी बढ़ के अफसोसनाक बात यह कि पाकिस्तान में दहशतगर्दी की कार्रवाइयां करवाते हैं वोट लेने के लिए। जुल्म का सिलसिला बढ़ा दिया जाता है। कश्मीरी बहन भाइयों पे कुछ होश के नाखून आपको लेने चाहिए। ताली 2 हाथ से बजती है। तो डार साहब, अभी तो मुल्क में तमाम जो सूबे और मरकज वहां पे काबीनाएं मुकम्मल नहीं हुई हैं। इंतखाबी अमल अभी तक जारी है, और अफसोस के साथ कहूंगी जारी तो है, लेकिन मुतनाज़े हो चुका है। मुतनाज़े है, चाहे एक सवाल भी उठ रहा हो तो मुतनाज़े ही होता है। यहाँ पे सवालात उठ रहे हैं, लेकिन आपको भारत से तिजारती ताल्लुकात की फिक्र सताने लगी है। यानी अफगानिस्तान आपसे पूछ रहा है। मैं उस दिन देख रही थी कि किसी ने ये भी लिखा हुआ कि हम किसी भी दहशतगर्द को माफी नहीं देंगे। भाई हाँ, होम मिनिस्टर मोहसिन नकवी ने ये लिखा हुआ है, ये कहा कि किसी भी दहशतगर्द को माफी नहीं मिलेगी। तो मैंने उसके ऊपर लिखा, सवाल है कि क्या कोई दहशतगर्द आपसे माफी मांग रहा है? दहशतगर्द आपसे माफी मांगेगा तो आप जरूर उसको माफी दीजिएगा। सर पहले ये तो बताएं, आपसे माफी मांग कौन रहा है? आप माफिया मांगते फिर रहे हैं, सबसे हाथ जोड़ते फिर रहे हैं। और ख्वाजा आसिफ ने जो ये कहा कि दिन ब दिन बदलते रवैये अफगानिस्तान के, तो जनाब हम तो जो हैं वो अब इनको नहीं छोड़ने वाले। हमारे पास ऑप्शंस नहीं रह गए। पहले तो बंदा ये पूछे आपके पास ऑप्शंस हैं क्या, और इनका ऑप्शंस कम होते जा रहे हैं। आपके पास जो पहले ज्यादा ऑप्शंस थे वो क्या थे?
آپ نے سب سے جو ایکسٹریم آپشن ہے وہ بھی اڈاپٹ کر کے دیکھ لیا. وہ کیا تھا؟ آپ نے حملہ تک کر دیا, آپ نے اسٹرائکس تک کر دی, لیکن اس کے باوجود ان کی جو رٹ ہے وہ اپنی جگہ پر قائم ہے. وہ اس کے بعد بھی نقشے جاری کر رہے ہیں, اس کے بعد بھی اس طرح کی سٹیٹمنٹس ان کی طرف سے آ رہی ہیں, اس کے بعد بھی جو ہے وہ جگہ جگہ پھٹ رہے ہیں اور دھماکے ہو رہے ہیں, اور چینیوں کے اوپر بھی جس طریقے سے حملے میں جو کچھ ہوا ہے. تو اس میں خواجہ آصف یعنی پاکستان یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پاس آپشنز کم ہوتے جا رہے ہیں. اصل میں انڈائریکٹلی انہوں نے یہ کہا ہے کہ بھائی کی کریے, بس کرو نہ کرو, کیونکہ ساڈے کو کوئی آپشن ہی نہیں. کہاں جائیں ہم, کہاں سے, کون سی دیوار سے جا کے سر ٹکرائیں؟ کیا آپ کا مطلب یہ ہے؟ اچھا جی, جہاں انہوں نے اس کے اوپر یہ بات کی وہیں پر انہوں نے یہ کہا کہ جو ایران پاکستان گیس پائپ لائن ہے اس پہ امریکہ ایران سے گیس نہ لینے کا ہمیں کوئی آلٹرنیٹ بتا دیں, ہمیں کوئی آلٹرنیٹو دے دیں کہ بھائی ہم اگر ایران سے گیس نہیں لیں تو ہم کہاں سے لیں, ہم کیا کریں. دیکھیں ویسے تو پریزیڈنٹ جو بائیڈن کی طرف سے شہباز شریف صاحب کو جو لیٹر گیا ہے اس میں انہوں نے ان کو یہ کہا ہے کہ جناب ہم تو امریکہ اور پاکستان جو ہے مل کے کام کرے گا, کلوز پارٹنرشپ اور وغیرہ وغیرہ, اس طرح کی ساری چیزیں پریزیڈنٹ جو بائیڈن کی طرف سے کہی گئی, لیکن مبارکباد نہیں, کوئی مبارکباد نہیں اس کے اندر. اچھا چلیں خیر, وہ یہ پوچھ رہے ہیں کہ امریکہ ہمیں یہ بتا دے کہ ہم کیا کریں. مطلب پوری دنیا نے بیڑا اٹھایا ہوا آپ کا. امریکہ آپ کو یہ کہے گا کہ چین جو ہے وہ اس کو باہر نکال دیں, تو پھر آپ امریکہ سے یہ کہیں گے اچھا آپ ہمیں اس کا آلٹرنیٹ دے دیں. تو امریکہ آپ سے یہ کہے گا میں ہوں نا, شاہ رخ خان کی فلم نہیں دیکھی آپ نے, میں ہوں نا, آپ کو ایڈ دینے کے لیے آپ کو کوئی بھی کام کروانا ہوگا تو ہم کروا لیں گے اور آپ کو پیسہ دے دیا کریں گے. اس میں ایسی کیا بات ہے, یہ تو ہسٹری ہے, پاسٹ ہے اور روٹین ہے آپ کی, تو پرابلم ہی نہیں کوئی. تو وہ آگے سے یہ کہہ دے گا. ویسے بھی وہ خبریں جو چل رہی تھی کہ جو چینیوں کے جتنی بھی کمپنیز اور پروجیکٹس داسو سے لے کر اور کون کون سے ڈیم پر وہ سب بند کر دیے ہیں یا وہ واپس چلے گئے ہیں. سب کہہ رہے ہیں کہ بارڈر کھولو, ہم تو برباد ہو رہے ہیں. میم بارڈر کھولنے سے یہ ہوگا کہ ایک غریب عوام کو چیزیں سستی ملیں گی, دوسری بات جو تجارت کریں گے نا اس سائڈ سے لے کے آئیں گے ان کو بھی فائدہ ہوگا. بالکل یہ ہے کہ کم ہوگا, انڈیا کو کم, پاکستان کو زیادہ. سمجھ میں نہیں آئی کہ بھارت کر کے ہو رہا ہے ان بھکاریوں کے ساتھ ٹریڈ, ان بھکاریوں کے ساتھ ٹریڈ کر کے ہو رہا ہے, کیوں کرنے ان کے ساتھ ٹریڈ؟ سمجھ سے باہر ہے. آپ وزیر خارجہ ہیں, سب سے بڑی بات آپ کو تاریخ تو معلوم ہونی چاہیے. یہاں پر بھیجا خالی ہے, کیا ہے بھیجا, کیا ہے تو نے کیا مکس کیا ہے پانڈو رنگ, بتا تو کیا پی کے آیا ہے. کہ پاکستان اور بھارت کے درمیان جو تجارتی تعلقات ہیں ان کی بحالی کے حوالے سے اسٹیک ہولڈرز میں کوئی اتفاق رائے نہیں ہوا ہے. پاکستان کے پاس پیسے تو ہیں نہیں, پھوکرا ہے, اس کو شام کے کھانے کے لیے بھی لون چاہیے, بھیک چاہیے, اس کے بنا پاکستانی قوم کھانا نہیں کھا سکتی دوستوں. اور یہ میں مذاق کسی کو انسلٹ کرنے کے لیے نہیں کہہ رہا, انسلٹ وہ خود اپنی کرتے ہیں, میں آپ کو سچ بتا رہا ہوں. دوستوں مجھے امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آیا ہوگا. ویڈیو پسند ہے پلیز ہمارے یوٹیوب چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے. اسی پرکار کا بھوشیہ میں ویڈیو دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کیجیے. ہمارے اس یوٹیوب چینل پہ آپ کو اس سے بھی زیادہ انٹرسٹنگ ویڈیو بھوشیہ میں دیکھنے کو ملتا رہے گا. تو پلیز ہمارے یوٹیوب چینل سوچ ٹائمز کو سبسکرائب کیجیے, ویڈیو کو لائک کیجیے, اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے. نمسکار, پھر ملیں گے اگلے